1973 की बात है। अरबों और इसराइल के दरमियान जंग छिड़ने को थी। ऐसे में एक अमरीकी सेनेटर एक अहम काम के सिलसिले में इसराइल आया। वो असलहा कमेटी का सरबराह था। उसे फौरन इसराइल की वजीर आजम गोल्डा मायर के पास जाना था। गोल्डा मायर ने एक घरेलू औरत की मानिंद सेनेटर का इस्तकबाल किया और उसे अपने किचन में ले गई। यहां उसने अमरीकी सेनेटर को एक छोटी सी डाइनिंग टेबल के पास कुर्सी पर बिठाकर चूल्हे पर चाय के लिए पानी रख दिया और खुद भी वहीं आ बैठी। उसके साथ उसने तोपों, तैयारों और मिसाइलों का सौदा शुरू कर दिया। अभी भाव ताव जारी था कि उसे चाय पकने की खुशबू आई। वो खामोशी से उठी और चाय 2 प्यालियों में उंडेली। एक प्याली सेनेटर के सामने रख दी और दूसरी गेट पर खड़े अमरीकी गार्ड को थमा दी। फिर दोबारा मेज पर आ बैठी और अमरीकी सेनेटर से महवे कलाम हो गई। चंद लम्हों की गुफ्तगू और भाव-ताव के बाद शराइत तय पा गईं। इस दौरान गोल्डा मायर उठी, प्यालियां समेटी और उन्हें धोकर वापस सेनेटर की तरफ पलटी और बोली, मुझे ये सौदा मंजूर है। आप तहरीरी मायदे के लिए अपना सेक्रेटरी मेरे सेक्रेटरी के पास भिजवा दीजिए। याद रहे, इसराइल उस वक्त इक्तिसादी बहरान का शिकार था, मगर गोल्डा मायर ने कितनी सादगी से इसराइल की तारीख में असलहे की खरीदारी का इतना बड़ा सौदा कर डाला। हैरत की बात यह है कि खुद इसराइली काबीना ने इस भारी सौदे को रद्द कर दिया। उसका मौक़िफ़ था, इस खरीदारी के बाद इसराइली कौम को बरसों तक दिन में एक वक्त खाने पर इक्तिफा करना पड़ेगा। गोल्डा मायर ने काबीना के अरकान का मौक़िफ़ सुना और कहा, आपका खदशा दुरुस्त है, लेकिन अगर हम ये जंग जीत गए और हमने अरबों को पसपाई पर मजबूर कर दिया तो तारीख हमें फातिह करार देगी, और तारीख जब किसी कौम को फातिह करार दे देती है तो भूल जाती है कि जंग के दौरान फातिह कौम ने कितने अंडे खाए और रोजाना कितनी बार खाना खाया था। उसके दस्तरखान पर शहद, मक्खन, जैम था या नहीं, उसके जूतों में कितने सुराख थे या उनकी तलवारों के नियाम फटे पुराने थे। फातिह सिर्फ फातिह होता है। गोल्डा मायर की दलील में वजन था, लिहाजा इसराइली काबीना को इस सौदे की मंजूरी देना पड़ी। आने वाले वक्त ने साबित कर दिया कि गोल्डा मायर का ये इक़दाम दुरुस्त था, और फिर दुनिया ने देखा उसी असलहे और जहाज़ों से यहूदी अरबों के दरवाज़ों पर दस्तक दे रहे थे। जंग हुई और अरब एक बूढ़ी औरत से शर्मनाक शिकस्त खा गए। ये भी एक अजीब हकीकत है कि उम्मत मुसलमा को 20वीं सदी में टुकड़ों में तकसीम कर देने में 2 दावों का हाथ रहा, यानी अरबों को ख़त्म करने में गोल्डा मायर का और अजम के मुसलमानों को शिकस्त देने में इंदिरा गांधी का। जंग के एक अरसा बाद वाशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे ने गोल्डा मायर का इंटरव्यू लिया और सवाल किया, अमरीकी असलहा खरीदने के लिए आपके जहन में जो दलील आई थी वो फौरन आपके जहन में आई थी या पहले से हिकमत अमली तैयार कर रखी थी? गोल्डा मायर ने जवाब चौंका देने वाला दिया। वो बोली, मैंने ये इस्तदलाल अपने दुश्मनों यानी मुसलमानों के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिया था। मैं जब तालबा थी तो मज़ाहिब का मुआजना मेरा पसंदीदा मौजू था। उन्हीं दिनों में मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवाने हयात पढ़ी। उस किताब में मुसन्निफ ने एक जगह लिखा था कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो उनके घर में इतनी रकम नहीं थी कि चिराग जलाने के लिए तेल खरीदा जा सके। लिहाजा उनकी अहलिया आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उनकी ज़िरा बख्तर रहन रखकर तेल खरीदा। लेकिन उस वक्त भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे की दीवारों पर 9 तलवारें लटक रही थी। मैंने जब वाक़या पढ़ा
تو میں نے سوچا کہ دنیا میں کتنے لوگ ہوں گے جو مسلمانوں کی پہلی ریاست کی کمزور اقتصادی حالت کے بارے میں جانتے ہوں گے، لیکن مسلمان آدھی دنیا کے فاتح ہیں، یہ بات پوری دنیا جانتی ہے۔ لہٰذا میں نے فیصلہ کیا اگر مجھے اور میری قوم کو برسوں بھوکا رہنا پڑے، پختہ مکانوں کی بجائے خیموں میں زندگی بسر کرنا پڑے، تو بھی اسلحہ خریدیں گے، خود کو مضبوط ثابت کریں گے اور فاتح کا اعزاز پائیں گے۔ گولڈا مائر نے اس حقیقت سے تو پردہ اٹھایا، مگر ساتھ ہی میں انٹرویو نگار سے درخواست کی کہ اسے آف دی ریکارڈ رکھا جائے اور شائع نہ کیا جائے۔ وجہ یہ تھی کہ مسلمانوں کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لینے سے جہاں اس کی قوم اس کے خلاف ہو سکتی ہے، وہاں دنیا کے مسلمانوں کے موقف کو تقویت ملے گی۔ چنانچہ واشنگٹن پوسٹ کے نمائندے نے یہ واقعہ حذف کر دیا۔ پھر وقت دھیرے دھیرے گزرتا رہا، یہاں تک کہ گولڈا مائر انتقال کر گئی اور وہ انٹرویو نگار بھی عملی صحافت سے الگ ہو گیا۔ اس دوران ایک اور نامہ نگار امریکہ کے 20 بڑے نامہ نگاروں کے انٹرویو لینے میں مصروف تھا۔ اس سلسلے میں وہ اسی نامہ نگار کا انٹرویو لینے لگا جس نے واشنگٹن پوسٹ کے نمائندے کی حیثیت سے گولڈا مائر کا انٹرویو لیا تھا۔ اس انٹرویو میں اس نے گولڈا مائر کا واقعہ بیان کر دیا جو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تھا۔ اس نے کہا اسے اب یہ واقعہ بیان کرنے میں کوئی شرمندگی محسوس نہیں ہو رہی۔ گولڈا مائر کا انٹرویو لینے والے نے مزید کہا، میں نے اس واقعے کے بعد جب تاریخ اسلام کا مطالعہ کیا تو میں عرب کے بدوؤں کی جنگی حکمت عملیاں دیکھ کر حیران رہ گیا، کیونکہ مجھے معلوم ہوا کہ وہ طارق بن زیاد جس نے جبرالٹر یعنی جبل طارق کے راستے اسپین فتح کیا تھا، اس کی فوج کے آدھے سے زیادہ مجاہدوں کے پاس پورا لباس نہیں تھا۔ وہ 72 گھنٹے ایک چھاگل پانی اور سوکھی ہوئی روٹی کے چند ٹکڑوں پر گزارا کرتے تھے۔ یہ وہ موقع تھا جب گولڈا مائر کا انٹرویو نگار قائل ہو گیا کہ تاریخ فتوحات گنتی ہے، دسترخوان پر پڑے انڈے، جیم اور مکھن نہیں۔ پیارے دوستو، یہ تھا میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین، جسے کفار اپنا کر اور ان کی جنگی حکمت عملیوں سے سیکھ کر آج ہمیں ہی نقصان پہنچا رہا۔ پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو ہم بھلا کر ناکام ہو گئے، لیکن غیروں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طور اطوار، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگ حکمت عملیوں سے سیکھ کر آج فتوحات حاصل کی ہیں، لیکن ہم ہیں آج فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ آج چھوٹی چھوٹی بات پر ہم آپس میں لڑتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مسائل فرقوں میں بٹ کر کبھی ایک امت بن کر نہیں سوچا، کبھی کوشش نہیں کی کہ ہم میں اتحاد ہو جائے اور ہم کفار کا مقابلہ کریں۔ پیارے دوستو، بطور امت ہمارا فائدہ صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے میں ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیمات کے ساتھ ساتھ خود بھی ان باتوں پر عمل کر کے دکھایا۔ پیارے دوستو، جب سے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو بھلا کر غیروں کے طریقوں کو اپنانا شروع کیا ہے، ہم مزید پستی کی طرف جا رہے ہیں، جبکہ غیر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ کو اپناتے ہیں۔ اور جیسا کہ آپ نے سنا کہ اس خاتون نے یہ بات چھپا لی کہ کہیں اس بات سے مسلمانوں کو تقویت نہ ملے، ان کو موٹیویشن نہ ملے۔ پیارے دوستو، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک خوبصورت سے واقعے کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔